ख़वातीन व हज़रात, प्रोग्राम लोग पूछते हैं मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। रोज़ों के इन अयाम में हम छोटे छोटे उन सवालों पर भी ज्ञानो ध्यान कर रहे हैं जो अक्सर लोग पूछते हैं। कैथलिक कलीसिया में रोज़ों के अयाम में बहुत सारी अलामतें, बहुत सारे निशानात और सिम्बल्स इस्तेमाल किए जाते हैं। जैसे राख का बुध है, राख इस्तेमाल करते हैं। लेकिन इन दिनों में एक मखसूस इबादत भी है जिनको हम 14 मकाम की इबादत कहते हैं, जो यीशु के दुखों का सफ़र है। आज हम इस पर थोड़ा सा सीखेंगे और हमारे साथ आलम दीन हैं, रेवरेंड फादर मुख्तार आलम। वो आलम तो हैं ही, इसलिए हम आज उनसे ज़रूर सीखेंगे कि ये 14 मकाम की इबादत, ये दुखों के सफ़र की रूहानियत क्या है। फादर जी, हम आपको कैथलिक टीवी में वेलकम कहते हैं। थैंक यू। रोज़ों के दिनों में ऐसा होता है, ऐसा होना चाहिए कि जैसे कोई कायनात, पूरी कायनात ख़ज़ां के मूड से गुज़रती, और उस ख़ज़ां का जो ज़ाहरी रूप है वो ये होता है कि दरख्त, अमूमी दरख्त, आम तौर पर कुछ ऐसे दरख्त अब आए हैं जिन पर कोई मौसम नहीं बदलता, 12 महीने नहीं वो हरे ही रहते हैं। तो हम उनको पता नहीं क्या कहेंगे, लेकिन हम जो इंसान होते हैं, हमारे पर हर पल कितने मौसम आते हैं और कितने मौसम जाते हैं। बिल्कुल। तो इस मौसमों के हेर फेर से ही ज़िंदगी आगे चलती है। बिल्कुल। जब हम बड़े दिन की बात करते हैं, क्रिसमस सीज़न की बात करते हैं, फिर लेंट की बात करते हैं, रोज़ों के मौसम की, और फिर हम ज़िंदा मसीह के 40 दिन मनाते हैं, और फिर हम आम दिनों पर आ जाते हैं, और इस तरह पूरा साल एक खूबसूरत साइकिल की तरह, रोज़री के जंगले की तरह बना हुआ है कि जहाँ पर हर दिन, हर महीना, हर मौसम, हर अपना अपना एक तासुर रखता है। तो जब हम रोज़ों की बात करते हैं तो हम ख़ज़ां के मौसम से गुज़रते हैं। ठीक है। और उसमें 14 मकाम का जो एक खूबसूरत दिया है या चराग है, वो अपनी एक बहुत बड़ी अहमियत और इस ख़ज़ां के मौसम को ज़्यादा मौसर और ज़्यादा गहरा बनाता है। वो मकाम तो वो मकामात हैं जो हमें बाइबल से या कुछ रवायात से मिले हैं, और उन पर किसी ने बैठकर एक बाकायदा एक संगे मील लगाकर 14 और उस सफ़र को तय करने का एक मशवरा या एक तजवीज़ पेश की, और वो होते होते कलीसिया में वो एक ऑन गोइंग और सदियों से और बिल्कुल एक लाजमी इबादत की शक्ल इख्तियार कर गई। बिल्कुल। उसके तरीके मुख्तलिफ हो सकते हैं, बिल्कुल, बहुत मुख्तलिफ हो सकते हैं, और अगर आप वही तरीके भी अपनाएं जो राइज हो चुके हैं या राइज हैं साल हा साल, या रवायतें बन चुकी हैं, हाँ जी, तो अपनी सरिश्त में कोई भी रस्म या कोई भी काम जो आप करते हैं, शायद उसका कोई मकसद नहीं होता, उसके पीछे कोई मकसद होता। बिल्कुल। तो जब हम 14 मकामात से गुज़रते हैं, यीशु की उन वाक़यात को और जो वारदात उन पर हुई, उन पर गौर करते हैं, तो एक बार फिर हम ये महसूस करें कि हमारे पाँव भी ज़ख्मी हैं, हमारे दिल भी छिदे हुए हैं, हम भी दुनिया के दुख सह रहे हैं, बल्कि इससे ज़्यादा ये समझें कि ये जो मेरे साथ बैठा है ये भी कोई मसलूब यीशु का रूप है। ठीक है। उसके दुखों पर रोना तो अच्छा है, लेकिन इसके दुखों को भी फरामोश नहीं करना चाहिए। अपने दुखों का मदावा भी तो करना है, लेकिन इसके दुखों का मदावा भी अपनी अपनी सलीब उठाएं। अब सलीब अपना आप भी हो सकता है, लेकिन अगर आप मेरी सलीब हों और मैं आपको उठा लूँ और मैं आपकी सलीब बन जाऊँ और आप मुझे उठा लें, तो हम दोनों सौखे हो जाएंगे। बिल्कुल। तो इन 14 मकामात से गुज़रने का मतलब कि हर मकाम पर, कदम कदम पर जो जो कुछ हुआ, जो जो कुछ बीता मेरे खुदावंद पर, उसको हम किस तरह अपने ऊपर, अपने साथ वाले के ऊपर
اور اس پوری کائنات کے اوپر جو طرح طرح کی آلائشوں، بیماریوں، وباؤں، جنگوں، لڑائیوں، لٹ مار، پتہ نہیں کیا کیا میں ہر وقت مبتلا رہتی ہے، یہ ساری کائنات کو ایک طرح سے پاکیزہ کرنے کا عمل ہے. بالکل. کہ اس پوری دنیا کو، اس جو کچھ بھی ہے، اس سب کو ہم سب اس مصیبت سے، اس دکھ سے، اس کرب سے جو پوری آسمان اور زمین میں پھیلا ہوا ہے، اور خاص طور پر آدمی کی وجہ سے، انسان کی وجہ سے، مین میڈ جو ڈیزاسٹرز ہیں، ان کی وجہ سے جو کچھ ہوا ہے، جو ہو رہا ہے، جو ابھی ہونے والا ہے ہمارے سامنے، اس پر اس کا ایک طرح سے اس کی صفائی، اس کا جائزہ، اس کو ٹھیک کرنے کا ارادہ، اس کو بدلنے کا ایک مصمم، ایک تجویز، کہ کس طرح ہم اس دکھ کو یاد کر کے جو یسوع نے صلیب پر سہا. اور میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ یہ صلیبی سفر صرف 3 گھنٹوں کا نہیں تھا، یہ صلیبی سفر چرنی سے شروع ہو چکا تھا. بالکل ٹھیک. اور اس کی زندگی کا ہر دن ایسا گزرا کہ جیسے پل صراط سے گزرتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ساری زندگی ایک کلوری کی زندگی تھی. یہ سارا راستہ 30 سال کا، 33 سال کا کلوری کا سفر تھا. اور اس کلوری پر جاتے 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 ہم نے وہ مقام گلگتھا دیکھا کہ جہاں ننگا لاشا کر کے ٹانگ دیا گیا. اور پھر اس پر بس نہیں ہوا، مرنا تو تھا، مرنے کے لیے تو تھا، مار ہی تو دیا. بالکل. پھر بولیاں، میڑے اور طرح طرح کی گندی باتیں، بکواس، جھوٹ اور ہر طرح کے الزامات اور کھلی طور پر رد کیا جائے، ٹھٹھے اور ماحول اور پتہ نہیں کیا جو کسی سے ہو سکا. اور آخری کیل ٹھونک دیا اس نیزے نے جو پسلی میں مارا. تو جب ہم ان چیزوں پر غور کرتے ہیں تو ہمیں پوری کائنات میں پھیل جانا چاہیے. جہاں جہاں بھی کوئی جالا ہے، جہاں جہاں بھی کوئی گند ہے، اپنے اندر سے لے کر پوری کائنات کے اندر، اس سب کو ٹھیک کرنے کے لیے کمر باندھنا، اپنے آپ کو اس سارے پروگرام میں اپنے آپ کو تیار کرنا کہ دنیا کے لیے جب میرے یسوع نے جان دی اور دنیا کو خلاصی، رہائی اور نجات بخشی. نجات آئی نہیں ہے، نجات ابھی تک مکمل نہیں ہوئی ہے. یہ جو سارے لفڑے ہمارے گلے پڑے ہوئے ہیں، جو ساری مصیبتیں اور تکلیفیں اور بیماریاں اور وبائیں اور کال اور جھوٹ اور لڑائیاں اور جنگ اور جدل، یہ ساری غلامی ہی تو ہے. اس سے نجات، یہ جتنی لا علمی ہے اور جتنی یہ گھمنڈ ہے انسان کا، یہ سب جو کچھ بھی ہو رہا ہے، یہ تو سارے کا سارا دوزخ بنا ہوا ہے. اس کو جنت بنانا، یہ ہماری نجات ہے جس میں ہم نے اپنا حصہ ڈالنا ہے. اور اس حصہ ڈالنے کے لیے ہمیں ان دکھوں میں سے گزرنا بہت اچھا، بہت لازم، بہت مفید اور بہت سہانا لگتا ہے. پیوریفیکیشن. ہاں جی. تو ہمیں اس پیوریفیکیشن کے، صفائی کے اور اپنے آپ کو سنوارنے کے یہ دن ہے. جس طرح بھی ہو سکے، اگر کچھ ہاتھوں دتیا ہوں 100 بسم اللہ، اگر کچھ پڑھایا ہوں تو وائی ناٹ. اگر کوئی اپنے رویے بدلن، اپنی عادتیں بدلن، اپنے رشتے بدلن، اپنی بہت ساریاں چیزاں جڑیاں ٹھیک نہیں جا رہی عام دنوں وچ، وہ انہاں دنوں وچ ٹھیک کیتیاں جان. اور جس طرح میں دسیا سی اگلے دن کہ خزاں ایک تو بیرونی نشان ہے کہ سبزہ کوئی نہیں رہا، پتے کوئی نہیں رہے، لیکن جو اس ٹنڈ منڈ لکڑیوں کے اندر ہو رہا ہے، کیمیکل توڑ پھوڑ اور نیا پن اور نئی پیدائش اور نیا جنم، جس طرح ماں کے پیٹ میں ایک بچہ اپنے انگ انگ حاصل کرتا ہے، سنوارتا ہے، اسی طرح ان درختوں کے اندر بھی وہ سب کچھ ہو رہا ہے جو نئی پیدائش کا ہوتا ہے. ایسا ہی ایک عمل اس جسم میں، اس دل میں، اس روح میں، اس ہماری اپنی پوری کوٹھی میں ہونا چاہیے. یہاں سے نکل کر پوری کائنات میں پھیلنا چاہیے. آمین. تھینک یو ویری مچ فادر جی. بہت بہت زبردست ایک دعوت ہے جو آپ نے ہم سبوں کو دی ہے کہ 14 مقام کی عبادت ہمیں بھی بدلے اور ہمارے دکھ جو ہے نا وہ بھی خدا کے سامنے ہلکے ہو جائیں اور ہم ایک دوسرے کا بوجھ بھی اٹھائیں. ہاں جی بالکل. تھینک یو ویری مچ. خواتین و حضرات،
कैथलिक टीवी पाकिस्तान का यूट्यूब चैनल आप तक वो तमाम कैथलिक मसीही तालीम को पहुंचाता है जो आप सीखना चाहते हैं, जो आप जानना चाहते हैं। अगर आपका कोई सवाल हो तो आप ज़रूर कैथलिक टीवी पाकिस्तान के ईमेल में आप हमें दे सकते हैं। आप कैथलिक टीवी पाकिस्तान के यूट्यूब चैनल में कमेंट कर सकते हैं। अच्छा होगा, हम मुस्बत ज़रूर रहें, लेकिन जो पूछना है वो भी ज़रूर पूछें। और दरख्वास्त है कि आप हमारा कैथलिक टीवी पाकिस्तान का यूट्यूब चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। गॉड ब्लेस यू।